अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज मैं आपको थोड़ा सा ये ओहद के बारे में, जंग ओहद के बारे में बताऊंगा। ये जो रेड में आपको नज़र आ रहा है, ये जो मुशरकीन थे वो आर्मी आई थी, मक्का से 3000 लोग थे, और ग्रीन ये मदीना से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों के साथ, अपने सहाब के साथ गए थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1000 का लश्कर लेके गए थे, लेकिन यहाँ से जहाँ पे रजूल मुनाफिकीन लिखा हुआ है, यहाँ से 300 मुनाफिक जो है ना, अब्दुल्ला इब्न अबई के साथ वापस चले गए थे, और पीछे 700 जो सहाबा कराम थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, वो फिर जंग ओहद में जाके लड़े थे। तो ये आपको जो जबल रम्माद नज़र आ रही है, इस जगह पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्ला इब्न जुबैर को खड़ा किया था 50 तीरंदाजों के साथ। और हज़रत अब्दुल्ला इब्न जुबैर जो थे वो कमांडर थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था कि फतह की सूरत में या शिकस्त की सूरत में आपने यहाँ से नीचे नहीं उतरना। लेकिन जब उन्होंने देखा कि मुसलमानों को फतह हो रही है और मुशरकीन जो है ना मसनबी मैदान से दौड़ रहे हैं, तो जो कुछ तीर अंदाज जो थे पहाड़ी के ऊपर, वो हज़रत अब्दुल्ला इब्न जुबैर के मना करने के बावजूद भी नीचे उतर आए। तो उस जंग में हज़रत खालिद बिन वलीद जो थे वो मुशरकीन की तरफ से आए थे लड़ने के लिए, तो उन्होंने देख लिया। उन्होंने फिर ऊपर से जाके तो अपने साथियों के साथ उस पहाड़ी पे हमला किया, क्योंकि आधे से ज़्यादा जो है ना वो तकरीबन सहाबा कराम पहाड़ी से उतर आए थे। तो वो फिर उन्होंने हमला किया, और वो जो बाकी जो ऊपर थे उनमें से ज़्यादातर शहीद हो गए थे। और फिर ये जो आपको नज़र आ रहा है, ये है ग्रेवयार्ड, जो वो मतलब बेसिकली ये इस जगह पे जंग हुई थी। और ये जो आपको अंदर चारदीवारी के अंदर वो जगह नज़र आ रही है, ये जितमाई कब्रें हैं सहाबा कराम की जो शहीद हो गए थे ओहद में। ओहद में कोई लगभग 70 सहाबा कराम शहीद हुए थे। जब ये शहादत उस टाइम हुई थी जब मुशरकीन ने पलट कर दोबारा हमला किया था। तो जब खालिद बिन वलीद ने हमला किया ना, तो अबू सुफियान ने देखा तो वो भी वापस मुड़ आए, तो उन्होंने फिर ये हमला किया, तो उस टाइम पे यहाँ पे शहीद हुए थे। ये आपको जो सामने अभी मज़ार नज़र आ रहा है, इस जगह पे हज़रत मीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु असदुल्ला वासदुल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक है। और दूसरी जो कब्र है उसमें हज़रत अब्दुल्ला इब्न जैश रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत मुसअब इब्न उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दफन है। तो ये बेसिकली चारदीवारी है। इस जगह पे उस टाइम पे जो है ना मसलन लड़ाई हुई थी, बाद में जब तो शहादत भी इसी जगह पे हुई थी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जब दोबारा हमला हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ख्मी हो गए थे, और आपको काफिर ने पत्थर मारा था आपके मुंह पे, तो आपका दंदाम मुबारक शहीद हो गया, और आप पीछे को गिरे तो वो पीछे खाई में आपका जो है ना वो गर्दन मुबारक लगी, तो आप जो है ना बेहोश हो गए थे। तो सहाबा कराम छोड़ के दौड़ गए कि क्योंकि शोर मच गया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो चुके हैं। और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मतलब होश में आए, तो हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डिफेंड किया था। हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जिस तीर कमान जो कमान यूज़ करी थी, वो आज भी यहाँ पे मदीनातुल मुनव्वरा में हजाज रेलवे स्टेशन है, वहाँ पे मौजूद है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को फरमा रहे थे कि, और डायरेक्शन बता रहे थे कि इस साइड को तीर चलाओ, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको कहा था कि ऐसा तुम पे मेरे माँ बाप कुर्बान। और वो लफ्ज़ आज भी वो जो कमान पड़ी है उस पर लिखे हुए हैं। ये जो सामने आपको पहाड़ी नज़र आ रही है, इस पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीरंदाज खड़े किए थे। हज़रत अब्दुल्ला इब्न जुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सरकर्दगी में वो कमांडर थे। लेकिन वो जब उन्होंने देखा कि फतह का मंजर, तो फिर कुछ जो तीरंदाज थे वो उनके मना करने के बावजूद भी नीचे उतरा है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था कि आपने फतह या शिकस्त दोनों सूरतों में नीचे नहीं उतरना। ये अभी जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ख्मी हो गए थे, तो उसके बाद फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस साइड पे गए थे ओहद पे ना। ये ओहद शरीफ पे दो गार थी, अभी मैं आपको वो भी दिखाता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गालिबन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अली थे, या हज़रत उमर और हज़रत अबू बकर सदीक थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे गए, तो यहाँ पे एक नीचे गार है, तो वहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे थे। गार के बाहर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ पहाड़ के ऊपर रखा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ का निशान बन गया था। तो वो मौजूद था, लेकिन कुछ अर्सा पहले इन्होंने तोड़ दिया और वहाँ पे सीमेंट उसमें डाल दिया। मैं अभी वो भी आपको जो है ना मतलब दिखाता हूँ। तो हुआ ये कि हज़रत
اسد حضرت میر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو وحشی تھا، جو غلام تھا ہندا کا، جو ابو سفیان کی بیوی تھی، تو اس نے شہید کیا تھا. اور پھر ہندا نے حضرت میر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیٹ چاک کر کے ان کلیجہ نکال کے چبایا تھا. اور یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے اس غار میں بیٹھے تھے، کیونکہ آپ زخمی تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹیک لگائی اپنے سر مبارک پہاڑی کے ساتھ اوپر، مطلب اس غار کے اندر اوپر ٹیک لگائی نا، تو وہ پہاڑی میں جو ہے نا وہ سر کا وہ اس طرح نشان بن گیا تھا، وہ نرم ہو گئی تھی. اور اس جگہ پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سامنے جو آپ کو نظر آ رہی ہے یہاں پہ اس کے اندر وہ جہاں پہ تھوڑا سا وہ ہے چھوٹا سا نشان ہے، وہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ مبارک رکھا تھا، تو ہاتھ کا نشان بن گیا تھا. لیکن انہوں نے یہ توڑ دیا اور اس میں سیمنٹ ڈال دیا. تو اس غار میں جب آپ بیٹھے تھے تو ساتھ میں جو صحابہ کرام تھے انہوں نے مشورہ دیا کہ یا رسول اللہ کفار یہاں تک پہنچ جائیں گے تو ہم نیچے بیٹھے ہیں. اچھا، یہ سامنے یہ جو ہے نا یہ مسجد ہے، اس کو مسجد احد کہتے ہیں. اس جگہ پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی تھی جنگ احد کے ٹائم پہ. اس کو احد موسک کہتے ہیں. اور یہ 3 ہجری میں، یہ بیسیکلی جب حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جن کو 5ویں خلیفہ کہتے ہیں، انہوں نے مدینہ میں، یہ غالباً کوئی 100 کے قریب جگہ تھی جو وہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وقتاً فوقتاً نماز پڑھی یا نماز پڑھائی، تو انہوں نے وہاں پہ مسجد تعمیر کی تھی. تو بعد میں یہ عثمانیز نے، ترک عثمانیز جو تھے، انہوں نے پھر ان کو مثلا ری بلڈ کیا تھا. تو یہ اسی کے اثار ہیں. لیکن ابھی کی جو گورنمنٹ ہے انہوں نے ان کو کوئی نہیں لک آفٹر کیا، یہ ٹوٹی سب کچھ، اور بلکہ ان کو بند بھی کر دیا. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سائڈ پہ انہوں نے بہت بڑا جنگلہ سا لگایا ہوا ہے. تو پھر جو نیچے غار تھی نا، یہاں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام اٹھے. تو اوپر وہ جو آپ کو سامنے پہاڑی نظر آ رہی ہے، یہ جو ابھی میں کلوز کر رہا ہوں، تو اس جگہ پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جا کے بیٹھے تھے. یہاں پہ جو ہے نا غار نہیں تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں پہ گیا تو احد شریف پھٹ گیا تھا، تو اس کے اندر غار بنی تھی. تو اس غار میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تھے. اس کا میں اندر کا منظر بھی آپ کو دکھاتا ہوں. یہ انہوں نے یہ بھی بند کر دی ہے. تو یہ کیونکہ آج سے میں نے 4-5 سال پہلے وہاں پہ گیا تھا، تو یہ ویڈیو میں نے ریکارڈ کری تھی، تو یہ میرے پاس موجود ہے. تو میں انشاءاللہ وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں. اندر کا منظر جو ہے یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، سیمنٹ اس میں ڈالا ہوا ہے نیچے جو وہ غار ہے. تو یہاں تک حضرت ابو سفیان اور حضرت خالد بن ولید پہنچ گئے تھے اس غار تک نا نیچے. یہ وہ غار ہے جہاں پہ اندر ایسے لگتا ہے جیسے کرسی بنی ہوئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ پتھر پہ بیٹھے تھے، پتھر کی کرسی بنی ہوئی ہے. تو یہ دونوں پہنچ گئے تھے. تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کہ اس ٹائم میں کفار کی طرف سے آئے تھے، انہوں نے ابو سفیان کو کہا کہ یہ 3 لوگ ہیں، ہم 2 ہیں، تو ہم ان کو دیکھ لیتے ہیں. میں 2 کو میں سنبھال لوں گا، 1 کو آپ دیکھو. تو ان کا جو ہے نا محمد کا، یعنی کیونکہ وہ اس ٹائم مشرکین کی طرف سے آئے تھے، تو انہوں نے کہا محمد کا جو ہے نا کلا کما کار کی جاتے ہیں. لیکن ابو سفیان نے کہا کہ انہوں نے ہمارے جنگ بدر میں 70 ساتھی قتل کیے تھے، تو ہم نے ان کے 70 مار دیے اور ہمارا حساب برابر ہو گیا ہے، تو واپس چلتے ہیں. تو یہ کہہ کے تو حضرت وہ جو ابو سفیان اور خالد بن ولید تھے واپس مڑ گئے. تو اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس غار میں بیٹھے تھے، اور اللہ کی مرضی سے سب کچھ ہوا. تو لیکن نقصان اس لیے ہوا کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو فرمایا تھا کہ تم نے یہاں سے اترنا نہیں ہے. آپ وہ انجانے میں صحابہ کرام نے حکم عدولی کی، تو اس کا نقصان جو ہے نا برداشت کرنا پڑا. یہ وہ غار کا اندر کا منظر ہے. تو اب تو یہ بند ہے، لیکن یہ کہ اس کے اندر سے بہت اعلیٰ قسم کی خوشبو آتی ہے. تو یہ مثلا دیکھنے والی ہے یہ، لیکن اب تو بند ہے. اللہ عالم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.